बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, इस वक्त खेल सुपर ओवर में दाखिल हो चुका है। इमरान खान की 24 नवंबर की कॉल के बाद जो कल उनकी स्टेटमेंट्स बाहर आई, उन्होंने पूरे का पूरा बयानिया धब्बड़धूस करके रख दिया। और आपने देखा कि किस तरह से इमरान अहमद खान न्याजी, रिमेंबर द नेम, कि उसने इस पूरे के पूरे निज़ाम को जैम पैक कर दिया है। और इमरान खान साहब के पास बहुत से कार्ड हैं और वो ऐसा खिलाड़ी है कि जब 1992 का फाइनल मैच चल रहा था और वसीम अकरम बैठकर कमरे में प्लानिंग कर रहे थे कि जनाब हमने टिकट करवानी है और कौन से जहाज़ की टिकट करवानी है, और इमरान खान साहब उतनी देर में उस कमरे में जाते हैं। खान साहब कह रहे हैं कि वसीम देखो, मैं सोच रहा हूँ कि फाइनल मैच में फला टीम का कॉम्बिनेशन होना चाहिए। यानी कि वो इतने मजबूत हिसाब का मालिक था कि जब सब ये कह रहे थे कि हम 1992 का वर्ल्ड कप हार जाएंगे, तो अकेला एक शख्स ये बात कर रहा था कि कोई बात नहीं, मेरा शौकत खानम बनना है और हम ये 1992 का वर्ल्ड कप जीतेंगे, और उसने जीत कर दिखाया था। अब जनाब खबर क्या है, देखें, दबाव बढ़ रहा है। और जैसे 24 नवंबर का सानिया हुआ, लोगों पर गोलियां चलाई गईं, लोगों को शहीद किया गया, उसके बाद इंटरनेशनल मीडिया की कवरेज ने रियासती बयानिया धब्बड़धूस करके रख दिया। अब जनाब दबाव इतना शदीद हो गया है कि सऊदी अरब के मिन्नत तरले किए जा रहे हैं। अमेरिका का दबाव, इमरान खान को जल्द रिहा करो, और फिर शहबाज शरीफ जो है उन पर भी GHQ इस वक्त फट पड़ा है और एक पेज लीरो लीर हो गया। इस हवाले से बड़ी इंपॉर्टेंट डिटेल्स हैं, वो आपके सामने रखना बहुत जरूरी है कि पसे पर्दा इस वक्त हालात किस जानिब जाते हुए दिखाई दे रहे हैं। और फिर दूसरी जानिब जनाब मुराद सईद बड़े अरसे से रूपोश हैं, उनकी जान को खतरा है और उनकी गिरफ्तारियों की खबरें इस वक्त गर्दिश कर रही हैं। क्या हकीकत है, मुराद सईद कहाँ पर हैं, पाकिस्तान से बाहर हैं, पेशावर में हैं, क्या सूरत हाल है, उनसे हवाले से भी एक्सक्लूसिव खबर है जो आपके सामने ब्रेक करनी है। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, आपने देखा कि 24 नवंबर के सानिये के बाद जैसे रियासती बयानिया बनाया गया, बुशरा बीबी फरार हो गई, बुशरा बीबी के खिलाफ प्रोपेगेंडा हो गया, पार्टी की जो अंदरूनी मामलात थे उनको लीक किया गया, गंडापुर की ऑडियो लीक्स हुई, अली मोहम्मद खान की ऑडियो लीक्स हुई। ये सारा कुछ एक प्लान तरीके से किया जा रहा था कि किसी न किसी तरीके से जो गोलियां वहां पर चली हैं उसका जो इम्पैक्ट है उससे तवज्जो आवाम की हटाई जाए। और फिर कॉम्प्रोमाइज लीडरशिप थी PTI की, जिसमें बैरिस्टर गौहर वो इस हवाले से मुजरिमाना खामोशी, और बहुत सारे लोग जो हैं उस पर बात नहीं कर रहे थे कि गोली क्यों चलाई। अवाम एक ही सवाल पूछ रही है रियासत से कि गोली क्यों चलाई। अब सलमान अकमरज़ादा का इस हवाले से एक बयान सामने है। उन्होंने कहा कि मेरा इस्तीफा पार्टी का अंदरूनी मामला है, बुशरा बीबी से कोई इख्तलाफ नहीं है। अब जो प्लानिंग कर रहे थे कि पार्टी को तोड़ दिया जाएगा, पार्टी के अंदर बगावत हो गई है, बुशरा बीबी के खिलाफ लोग खड़े हो गए हैं। इमरान खान ने जनाब बुशरा बीबी पर एतमाद का इजहार किया, गंडापुर की क़यादत के ऊपर एतमाद का इजहार किया। अब खबर क्या है, सबसे पहले खबर जनाब सऊदी अरब से है कि पिछले 6 माह के अंदर शहबाज शरीफ की मोहम्मद बिन सलमान से, या सऊदी अरब का जो दौरा है ये 5वां दौरा है, 5वीं मुलाकात है वहां पर उनकी, और ये दौरे की टाइमिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। अब जाहिर है दिसंबर शुरू हो गया है, जनवरी में डोनाल्ड ट्रंप अपने ओहदे का हल्फ उठा लेंगे, जो बाइडन घर चले जाएंगे और पॉलिसी शिफ्ट होगा, और इस वक्त ये कोशिशें हो रही हैं कि डोनाल्ड ट्रंप आएगा तो फिर दबाव बढ़ जाएगा। अब इंटरनेशनल मीडिया की कवरेज और फिर डोनाल्ड ट्रंप के जो बड़े करीबी सिक्योरिटी के सेक्रेटरी हैं साहब उनकी ट्वीट्स भी सामने आए कि इमरान खान को जल्द अज जल्द रिहा किया जाए। वो ट्वीट्स मैंने आपके सामने रखी भी थी कि डोनाल्ड ट्रंप के जो करीबी जो अगली काबीना के भी वुज़रा हैं, जो उनके लोग हैं, वो भी ये ट्वीट्स कर रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर गैर कानूनी तौर पर मार्शल लॉ लगा हुआ है, लोगों पर जुल्म और ज्यादती हो रही है। एक जमात जो मुल्क की पॉपुलर जमात है, उनका बयानिया दबाने की कोशिश हो रही है, इमरान खान को गैर कानूनी तौर पर जेल के अंदर रखा हुआ है, तो अमेरिका का दबाव तो बढ़ेगा। फिर जनाब इस्टेब्लिशमेंट ने यह भी अपने लोगों के जरिए पैगाम पहुंचाया कि देखिए हमारे पास काउंटर प्रपोजल मौजूद है। हमने इमरान खान को कहा है कि आप बैरून मुल्क चले जाएं, आप अमेरिका चले जाएं, आप लंदन चले जाएं, आप सऊदी अरब चले जाएं, हम आपको भेजने के लिए तैयार हैं। लेकिन इमरान खान जो है वो मुल्क से बाहर जाने को तैयार नहीं है, उसने खुद ही इसी डील को खराब कर दिया है, तो लिहाजा हम तो तैयार हैं। ये उनका एक काउंटर प्रपोजल था जो इस्टेब्लिशमेंट ने सामने लेकर आई थी। लेकिन वो भी प्रपोजल आपके सामने है कि इस्टेब्लिशमेंट के साथ खान साहब इस वक्त डील करने को जनाब तैयार नहीं है। अब ये जनाब 6 माह के अंदर, पिछले 6 माह में शहबाज शरीफ साहब का 5वां दौरा, सऊदी अरब के जरिए शहबाज शरीफ ये चाह रहे हैं कि अमेरिका के साथ मामलात को तय किया जाए, और जाहिर है खान का खौफ है कि अगर इमरान खान वापस आ जाएगा तो फिर इनके लिए चलना बहुत मुश्किल है। इस्टेब्लिशमेंट यही डील खान को ऑफर करवा रही है कि देखें आप जो है ना 6 माह के लिए इस हुकूमत के ऊपर तनकीद ना करें, आप फौजी क़यादत के ऊपर तनकीद ना करें,
آپ جب باہر آئیں گے تو آپ کو KPK کی نتھیا گلی کے اندر ایک رہائش دے دی جائے گی، آپ وہاں پر رہیے گا، پالیٹکس میں آپ انٹرفیئرنس نہ کرنے چاہیے آپ کے لیے، ہم آپ کو رہا کر دیتے ہیں۔ خان صاحب نے کہا کہ ڈو اور ڈائی ہے یہ، جب باہر نکلوں گا اپنی مرضی کی سیاست کروں گا، جب باہر نکلوں گا جو میرا دل کرے گا وہ کروں گا۔ خان نے کہا کہ کسی کے ساتھ کوئی ڈیل نہیں ہو رہی، اور جو گولیاں چلائی گئی ہیں اس کا حساب آپ لوگوں کو دینا پڑے گا۔ اب اس سب کے اندر جناب صورتحال خراب ہے۔ اب سعودی عرب کے منت ترلے ہو رہے ہیں کہ دیکھیں ڈونلڈ ٹرمپ سے دباؤ بڑھ رہا ہے، امریکہ سے دباؤ بڑھ رہا ہے، عمران خان سے ہمیں بچا لیں، کوئی آپ جو ہے وہ ثالثی کا کردار ادا کریں، محمد بن سلمان صاحب عمران خان صاحب کو منائیں، اور اس میں مولانا طاہر اشرفی کا بھی کردار بہت اہم ہو سکتا ہے کیونکہ عمران خان کے ساتھ ان کے تعلقات اچھے ہیں، انہوں نے کوئی بیان نہیں دیا اور وہ آپ کو پتہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب ہیں، محمد بن سلمان کے وہ بہت قریب ہیں، اس وقت وہ حکومت کے وزیر بھی ہیں، عمران خان کے دور کے اندر بھی وہ وزیر رہے ہیں، تو سعودی عرب کے ساتھ اس وقت چیزیں چل رہی ہیں۔ حالانکہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ واٹر سمٹ میں شہباز شریف گئے ہیں، سائیڈ لائن پر گفتگو ہو رہی ہیں، اس سے بڑھ کر یہ دورے کی ٹائمنگ امپورٹنٹ ہے، جو چیزیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں کہ پر سے پتہ عمران خان کی رہائی کے لیے دباؤ اس وقت بڑھتا چلا جا رہا ہے، اور اس وجہ سے کبھی چیف صاحب سعودی عرب جا رہے ہیں، کبھی شہباز شریف سعودی عرب جا رہے ہیں، سعودی عرب کے ذریعے امریکہ کے ساتھ کچھ معاملات کو طے کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں کہ چلیں ہم عمران خان کو رہا کروا دیتے ہیں، لیکن عمران خان صاحب سے بھی کچھ ہمیں گارنٹیز لے کر دیں کہ جب وہ باہر نکلیں گے وہ جناب ہمارے خلاف کوئی بات نہیں کریں گے۔ اب یہ کھیل سپر اوور میں داخل ہے۔ دوسری جانب اسٹیبلشمنٹ اور شہباز شریف اور نون لیگ کی جو گورنمنٹ ہے ان کے درمیان بھی پھڈا پڑا ہوا ہے، جو ثانیہ ڈی چوک ہوا، نون لیگ بڑی چلاکی کے ساتھ اس ثانیہ سے نکلنے کی کوشش کر رہی ہے، اور وہ اس کا ملبہ جناب فوج کے اوپر ڈال رہی ہے، ایجنسیز کے اوپر ڈال رہی ہے، آرمی چیف کے اوپر ڈال رہی ہے کہ سارے کے سارے اسٹیک ہولڈرز آن بورڈ تھے۔ اب اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے GHQ کے نمائندوں کی جانب سے شٹ اپ کال دی گئی ہے کہ غلطی مت کرنا یہ سارا کرنے کی، آپ جو ریاست پر ملبہ ڈال رہے ہیں، فوج پر جو ملبہ ڈال رہے ہیں، آپ جو بتا رہے ہیں کہ فوج اور PTI ایک دوسرے کی دشمن ہے، ایسا ہرگز نہیں ہے۔ پھر فیصل واڈا نے کہا کہ اگر عمران خان قابل قبول نہیں ہے تو پھر نون لیگ بھی قابل قبول نہیں ہے، یعنی کہ اب یہ نیریٹو تو بننا شروع ہو گیا ہے کہ شہباز شریف کے گھر جانے کا پلان تیار ہے، لیکن پھر بھی اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان آ جائے گا، یا میں آپ کو بتا دوں کہ عمران خان آ جائے گا، تو ایسا ہرگز نہیں ہے۔ یہ لوگ عمران خان صاحب کو پسند نہیں کرتے کیونکہ عمران خان جس بیانیے پر کھڑے ہیں، جیسے وہ مزاحمت کر رہے ہیں، کیا اس سارے بیانیوں کو لے کر جیسے عوام کا غم و غصہ ہے، تو کیا عمران خان کو کنٹرول آپ کر پائیں گے؟ عمران خان اب انبیٹیبل ہے، وہ آپ کنٹرول آپ اس کو نہیں کر سکتے، اس کا ریموٹ آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے، اس کا ریموٹ پاکستان کی عوام کے ہاتھ میں، ایک چیز بڑی بات ہے۔ تو اس کے لیے کاؤنٹر پلانس تیار کر رہے ہیں کہ محسن نقوی یا بلاول بھٹو کو آپ وزیر اعظم بنا دیں اور پھر اس صورتحال کو آگے لے کر چلا جائیں۔ عمران خان کے اوپر قتل کے مقدمات نہیں ہو رہے ہیں، یہ سارا ایک بڑا پلان طریقے سے سارے کھیل کو کھیلا جا رہا ہے، جس کو آپ کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اب جناب مراد سعید جو ہیں ان کے بارے میں جو ہے وہ محسن نقوی کی وزارت داخلہ نے اعلامیہ جاری کیا کہ مراد سعید جو ہیں وہ اسلام آباد ڈی چوک آئے اور وہ جناب ان کی پریزنس پائی گئی، ان کے ساتھ 1500 شرپسند بھی موجود تھے، وہ بشرا بی بی کے ساتھ ڈی چوک آئے، یعنی کہ انٹیلیجنس ایجنسیز کا پھر فیلئر کا اندازہ کریں کہ آپ مراد سعید کو گرفتار نہیں کر پائے ڈی چوک لا کر، وہ تو آ گئے تھے، آپ گھروں سے بندوں کو اٹھا سکتے ہیں لیکن ڈی چوک سے مراد سعید کو نہیں اٹھا سکتے، سوال ہے نا یہ، مراد سعید کو کیوں نہیں اٹھایا؟ مراد سعید ڈی چوک نہیں آئے، ایک چیز میں آپ کو واضح کر رہا ہوں۔ پھر کہا گیا کہ مراد سعید جو ہیں وہ وزرالہ ہاؤس KPK میں موجود ہیں اور وہاں سے ہم ان کو ریڈ نہیں کر سکتے، یہ وزارت اطلاعات نے یہ اعلامیہ دیا۔ کیا آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ ہم وہاں پر آپ ریڈ کریں؟ اب خبریں یہ آ رہی ہیں کہ مراد سعید اس وقت پشاور میں موجود ہیں، جو جناب اسٹیبلشمنٹ کے ٹاؤٹ ہیں، جیسے جناب منیف فاروق ہو جائیں، کوئی اور لوگ ہو جائیں، وہ یہ بات کر رہے ہیں، جو صحافی ہیں، پارٹ ٹائم جرنلسٹ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ مراد سعید پشاور کے اندر موجود ہے۔ ان کا رابطہ 3 لوگوں کے ساتھ ہے، علی امین گنڈا پور، دوسرا مشال یوسف زئی، تیسرا جناب بشرا بی بی کے ساتھ ان کا رابطہ ہے، اور وہ گرفتاری کے ڈر سے پھر وہ کہیں روپوش پہ ہو جاتے ہیں، وہ وزرالہ ہاؤس KPK میں موجود ہے، ان کے لیے گرفتار کرنے کی کوششیں اس وقت ہو رہی ہیں۔ یہ معاملہ ہے مراد سعید کے حوالے سے کہ لیکن مراد سعید جو ہے ابھی تک ان کے حوالے سے کوئی انفارمیشن نہیں ہے کہ وہ KPK میں ہے، لیکن ریاست یہ بتا رہی ہے کہ وہ KPK میں موجود ہیں، ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ان کو گرفتار کر لیا جائے۔ تو یہ تفصیلات ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اس لنگا اپنے لازمی ہے لکھنے کے بعد پاکستان زندہ باد۔